अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक, सब खैरियत? मैं ठीक हूँ और अल्लाह ताला से उम्मीद करता हूँ आप भी सब खैर खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, मैं अपने प्रोग्राम के शुरू में डेली यही दुआ अपने व्यूअर्स के लिए किया करता हूँ कि अल्लाह पाक उनके जो मरीज़ हैं, उनके जो रिश्तेदार हैं, उनके जो हमसाया हैं, उनके जो स्टूडेंट तालिब इल्म हैं और जो मज़दूर लोग पूरी दुनिया में काम करने वाले, अल्लाह ताला उन पर करम फरमाए और उनको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? व्यूअर्स, मेरी बेगम भी मेरे साथ है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं ठीक उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। हमारी वीडियो पूरा देखा करें। तो व्यूअर्स, आज मैं आपको अपने वालिद मोहतरम और वालदा मोहतरमा से मिलाने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं, ये मेरी वालदा मोहतरमा हैं और ये मेरे वालिद मोहतरम हैं। तो व्यूअर्स, आपको आज का प्रोग्राम देखकर, आज की वीडियो देखकर इंशाल्लाह खुशी होगी और आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। मैं आपको अपनी वालदा से मिलाऊंगा और अपने वालिद से, और दिलचस्प बातें जो पुराने वक्तों की बातें होती थीं, तो जब पाकिस्तान बना था उस वक्त की स्टोरी, ये सब प्रोग्राम में आएंगी, आप देखेंगे। तो आइए मैं अपनी वालदा से कुछ सवालात करता हूँ। तो व्यूअर्स, मेरी अम्मी जान जो हैं वो उर्दू नहीं समझ सकती, ना बोल सकती हैं, तो मैं अपनी मादरी ज़बान में अपनी अम्मी जान से कुछ पूछूंगा। आप देखेंगे। तो अम्मी जान, जब पाकिस्तान बना था, जेड़े वेले पाकिस्तान बनया तो को पता है कोई? ते जेड़े सन तो को फालिद थी ओ सन तो को याद है? अच्छा। तो अम्मी जान बोल रही हैं कि तकरीबन 1982 या 1983 में, 1983 या 84 में मुझे फालिज हुआ था। तो उस वक्त मैं जो है तकरीबन, मुझे इतना इल्म नहीं है, ये जो बीमारी मुझे लहक हुई थी फालिज की, तो तकरीबन 10 साल ये बीमारी रही थी। तो मुझे भी थोड़ा थोड़ा याद है, मैं उस टाइम 4 साल का बच्चा था व्यूअर्स। मैं ख़ुद 4 साल का उस टाइम बच्चा था जब मेरी वालदा मोहतरमा को फालिज हुआ था। तो मुझे थोड़ा थोड़ा याद आता है कि मेरी अम्मी जान को ले के चले गए थे उधर से, घर से, और एक गाड़ी आई थी तो हस्पताल में चले गए थे। फिर तकरीबन 2 से 3 माह तक हस्पताल में ट्रीटमेंट होती रही मेरी वालदा साहिबा की। तो मैं अकेला रोता था घर में उस टाइम। तो बाद में मेरे मामू जान थे एक, वो मुझे हस्पताल में लेके जाते थे अम्मी जान के पास। तो मेरी जो अम्मी जान है, इन्होंने बहुत वक़्त जो है ना बीमारी में गुजारा, 10 साल तकरीबन। आज अल्लाह ताला की रहमत है इन पर कि आप देख सकते हैं तकरीबन 80 साल उम्र है मेरी वालदा साहिबा की, 80 से 82 साल तकरीबन उम्र है। तो कितनी सेहतमंद बैठी हैं कि ये हमारे रब का करम है हमारी वालदा साहिबा के ऊपर कि उन्होंने उनको सेहत और तंदुरुस्ती दी है और वो अभी तक हमारे साथ जो है ना हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रही हैं। व्यूअर्स, मैं अपने अब्बू जान से अब एक सवाल पूछूंगा कि वो भी उर्दू जो है वो पूरी तरीके से नहीं बोल सकते, क्योंकि 90 साल उनकी उम्र है इस टाइम। तो उस टाइम इतने स्कूल्स और कॉलेजेस ये नहीं हुआ करते थे, बहुत ही जंगल, हर पास हर तरह के जंगल होते थे। तो वालिद मोहतरम के साथ भी मैं सराइकी में बात करूँगा अपनी मादरी ज़बान में। जिस टाइम पाकिस्तान बनाई वालिद मोहतरम, उस टाइम तो उम्र चौखी आई? 15 साल है, 16 साल। हाँ, तो व्यूअर्स, मेरे वालिद मोहतरम बताते हैं कि तकरीबन 14-15 साल मेरी उम्र थी। तो उन वेले जेड़े वेले तुसां स्कूल पढ़दे आवे, इत्था केड़ियां बरादरियां? हिंदू बरादरी है एक, हिंदू बिरादरी, सिख बिरादरी आई। जी हाँ, जी हाँ, ये सारे हैं, मतलब कौमां दा ढेर हैं। जी हाँ, जी हाँ। ते उन्हें स्कूल नवे नवे खुले, अंग्रेज स्कूल बना के सबको दे गया। तो व्यूअर्स, मेरे वालिद मोहतरम बताते हैं कि जिस टाइम पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ था, ये दोनों मुल्क आज़ाद हुए थे, अलहदा हुए थे, तो उस वक्त मेरी उम्र जो है तकरीबन 14-15 साल थी। और यहाँ पर हिंदू बरादरी भी थी और सिख बरादरी भी थी, और अंग्रेज़ की हुकूमत थी पहले। वो वक्त भी मेरे वाले साहब बोलते हैं मैंने देखा था। तो हिंदू बरादरी के जो बच्चे थे और सिख बरादरी के, उनके साथ मेरे वाले साहब जो है वो तलीम हासिल किया करते थे। तुसां जेड़े वेले स्कूल वेंदे आवे, उन टाइम उन्हां दे बाल भी आंदे हुसन, सिख बरादरी दे भी, हिंदू बरादरी दे भी, मतलब उन्हां दे नाल इखलाक प्यार तुहाडा बहु? और वो जो वक्त दा प्यार साकू याद आंदा केवल आया ना। तो हाँ, मेरे वालिद मोहतरम बोलते हैं कि ऐसा जो हसीन वक्त था वो
اب ایسا وقت کہاں، وہ اتنا حسین دور تھا کہ ان کا اخلاق اور پیار دوسری برادری کے ساتھ، جیسے سکھ برادری تھی اور ہندو برادری تھی، ان کے ساتھ بہت ہی ہمارا اخلاق پیار ہوا کرتا تھا، کیونکہ ایک جو گاؤں ہوتا ہے، گاؤں میں 2-3 برادری اکٹھی رہتی تھی اس ٹائم جب پاکستان کا بٹوارہ نہیں ہوتا، برصغیر تھا پہلے، ہندوستان اور پاکستان علیحدہ نہیں ہوئے تھے، تو اس وقت یہ 2-3 جو قسم کے برادری ہوتی تھی، ہندو برادری، سکھ برادری اور مسلمان، یہ تینوں جو ہیں وہ اکٹھے رہا کرتے تھے اور ان کا بہت آپس میں اخلاق پیار ہوا کرتا تھا۔ میں اپنے والد محترم سے کچھ اور بھی باتیں پوچھوں گا۔ والد محترم، تساں جڑے ویلے اون ٹائم وقت گزریں دے آوے، پانی دا کیا بندوبست ہے اون ویلے؟ پانی دا خوہ ہن سارے کول، بیا نلکے دھلکے کہنا ہن، ڈاندا والے کھو؟ ڈاندا والے خوہ اسا جو ہے اسا تے ہنا دے نال پانی دا استعمال کیتا۔ اچھا، کوئی موٹر نہ کوئی چیز نہ، جنگل ہی جنگل۔ ہاں تو میرے والد محترم بولتے ہیں کہ وہ ایسا دور تھا کہ کہیں پر بجلی کا نام و نشان نہیں تھا، پانی جو ہے وہ جو کنویں ہوتے تھے، بیلوں سے چلائے جانے والے کنویں ہوتے تھے، اس سے جو ہے نا پانی حاصل کیا جاتا تھا، نہ کوئی نلکا ہوتا تھا، نہ کوئی ٹیوب ویل ہوتے تھے، ہر طرف جنگل ہی جنگل ہوتا تھا۔ اور میں اپنے والد محترم سے ایک اور بات پوچھوں گا۔ میرے والد محترم، تواڈی کوئی اون ٹائم دی جیڑی یعنی کہ یادداشت ہوئے، کوئی تو کوئی چیز یاد ہوئے جیڑی دسا سکو؟ ٹائم دی یادداشت ہے کہ ساکو سنگیت دا جڑا ہے وہ نہیں بھول سکدا۔ سنگیت تو نہیں بھولدا، یعنی کہ تساں کیڑے کیڑے گلوکاراں دا یعنی کہ ذکر کرے سو؟ نور جہاں، شمشاد بیگم تے اے جڑے ہیں سارے، اے ساکو سنگیت یہ جی ہونن کہ ساکو اج تک نہیں بھول سکدے۔ لتا منگیشکر، مکیش وغیرہ، رفیع، محمد رفیع۔ تو میرے والد محترم بولتے ہیں کہ یادداشت جو میری ہے اب اتنی تو مجھے یاد نہیں، لیکن جو سنگیت تھا اس وقت کا، جیسے محمد رفیع، لتا منگیشکر اور شمشاد بیگم، میڈم نور جہاں، مکیش صاحب، ایسے ایسے پرانے گلوکار تھے جن کا سنگیت جو ہے وہ آج تک مجھے یاد ہے۔ اور ویورز، میں آپ کو بتا دوں، میرے والد محترم آج بھی پرانا سنگیت سنتے ہیں، نیا سنگیت وہ نہیں سنتے، کیونکہ ریڈیو ان کے پاس ہے اور آج بھی وہ پرانا سنگیت سنتے ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے۔ تو ویورز، میری بیگم بھی اپنی ساسو ماں اور اپنے سسر جی کے بارے میں کچھ کہنا چاہتی ہے۔ جب سے میری شادی ہوئی ہے اور میری ساسو ماں اور سسر جی سے کوئی جھگڑا نہیں ہوا، وہ بہت اچھے ہیں۔ تو ویورز، میری بیگم صاحبہ بولتی ہیں کہ ان کا اخلاق بھی میرے ساتھ اچھا رہا ہے اور کبھی بھی، تقریباً میری شادی کو 20 سال ہو گئے ہیں، کبھی ان کا بولتی ہیں میری بیگم کہ ان کا جھگڑا نہیں ہوا میری ساسو ماں اور میرے سسر جی سے۔ تو میں اپنے والد گرامی سے کچھ اور کے بارے میں کچھ اور بتاؤں گا کہ میرے والد جو ہیں، والد محترم، آج بھی پیدل سفر کرنا پسند کرتے ہیں، 3 کلومیٹر 4 کلومیٹر ڈیری پیدل سفر کر جاتے ہیں۔ تو ان کی صحت کا جو راز ہے وہ یہ پیدل سفر کرتے ہیں، یہی ان کی صحت کا راز ہے، کیونکہ 90 سال عمر کے باوجود بھی وہ اتنا سفر کر جاتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں 90 ایئرز اولڈ کا انسان کتنی خوبصورتی سے آپ کو دکھ رہا ہے اور آرام سے باتیں کر رہا ہے۔ پوتر غریب ہے، اندی پورو ویڈیو ڈٹھی کرو، 5 بال ہیں۔ ہاں، تو والد محترم 5 بال ہیں، بہو غریب ہے، اندی پوری ویڈیو ڈٹھی کرو، مہربانی کر کے۔ تو ویورز، انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، کیونکہ یہ جو والد محترم اور والدہ محترمہ ہیں، تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ والدہ جنت ہے تو والد جنت کا دروازہ۔ تو یہ حدیث ہے، کتنی بڑی بات ہے کہ جنت میرے ساتھ بیٹھی ہے۔ میں ان کے بارے میں آج آپ سے کچھ باتیں کی میں نے، انشاءاللہ آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ تو کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔